ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूँ आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, ह्यूमन राइट्स में आज की नशिस्त में हम बात करेंगे तालीमी मसाइल के ऊपर, जो अमूमी तालीमी मसाइल जो हमें दरपेश हैं और जिनको हल करने की ज़रूरत है। जब हम तालीमी मसाइल पर बात करते हैं तो सबसे जो पहली बात हमारे सामने आती है वो हमारा म्यार तालीम है। इस पे कोई दो राय नहीं अब हो सकती कि हमारा जो म्यार तालीम है वो इंतहाई पस्त है। वो लीडर्स पैदा नहीं करता, वो म्यार तालीम जो है वो तख्लीकी जहन पैदा नहीं करता, वो म्यार तालीम जो है वो अफराद पैदा नहीं करता जो आज की दुनिया में जो हकीकी मानों में तालीम के मैदान में जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उसको मीट विद कर सके, उसको कम्पीट विद कर सके। बल्कि हमारे यहाँ जो तालीमी सिस्टम राइज है वो एब्सोल्यूट आउटडेटेड है, ऑब्सोलीट हो चुका है, मतरूक हो चुका है, जिसकी कोई गुंजाइश नहीं अब रही पूरी दुनिया के अंदर। नए नए ट्रेंड्स हैं, नए नए टेक्नोलॉजी है, नए नए टैक्टिक्स हैं, नई नई टेक्निक्स हैं जिनको अडॉप्ट किया जाता है। लेकिन हमारे यहाँ वही जो पस्त म्यार तालीम है लॉर्ड मैकाले का, जिसने सिर्फ कुन जहन अफराद को पैदा करना है, जिसमें सिर्फ क्लर्क को जन्म देना है, और वही राइज है। इसको बदलने की ज़रूरत है। और इसको कौन बदलेगा? जिनके हाथों में है कौम की तकदीर या जिनके हाथों में इक़्तिदार है सियासी इशराफिया के यहाँ, वो तो इसको नहीं बदलेगी। वो तो इसको ये नहीं बदलेगी क्योंकि उनके जो अपने बच्चे हैं वो तो बेहतरीन तालीमी अदारों में पढ़ते हैं, जो कैम्ब्रिज में पढ़ जाते हैं, जो ऑक्सफोर्ड में जाते हैं, और लिहाजा उनको क्या ज़रूरत है जो 98% आवाम है उनको शऊर देने की। कि उनको शऊर देने का मतलब है कि वो ये क्वेश्चन कर सकेंगे कि ये 10% जो एजुकेशन है, ये जो 10% इशराफिया के बच्चे हैं, तो उनको क्यों आला तालीम दी जाती है और हमें आला तालीम क्यों नहीं दी जाती। सो कौम को पस्त रखने का एक इनका ज़ाती जवाज़ है जो सियासी इशराफिया का है, इसको समझने की ज़रूरत है। बल्कि पस्त म्यार तालीम क्या, इससे आगे मैं अगर ये कहूँ कि पसमानदा म्यार तालीम है, यानी कि पसमानदा भी क्या, एक तालीमी अफलास है। अफलास जैसे होता है, तालीमी पावर्टी है, एजुकेशनल पावर्टी है, जिसमें आप को कोई रोशन ख्याली नहीं मिलेगी, जिसमें कोई साइंस और टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक वो जो डेवलप होनी चाहिए, जो एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज होनी चाहिए, वो आपको नहीं मिलेगी। तो इस जो तालीमी अफलास में फिर कैसे कौम जो है वो एक कौम बन सकती है। और हमारे यहाँ एक जो तालीमी अफलास हमें पस्त म्यार तालीम हमें उस तीसरी दर्जे के जो मदरसे हैं उसमें भी नज़र आता है। ये एक और तरह का हमारे यहाँ सिस्टम है जिसमें तकरीबन एक अंदाजे के मुताबिक 18 से 35 लाख जो बच्चे हैं वो इन मदरसों की नज़र होते हैं और इन मदरसों में तालीम हासिल करते हैं, जो मॉडर्न साइंसेस हैं, जिनको जो मेटाफिज़िक्स है या एम्ब्रियोलॉजी है, बायोलॉजी है, जितनी भी मॉडर्न साइंसेस हैं उनका दूर दूर से भी वास्ता नहीं रहता, और वो उसी तरह के जो मसाइल हैं उसमें उलझे रहते हैं, जो कि हमारे जो क्या जायज़ है क्या नाजायज़ है। तो 18 से 35 लाख तक के जो बच्चे हैं वो तो वैसे ही जो शौरी तालीम है, जो साइंस की तालीम है, उससे दूर रहते हैं। ये एक बहुत बड़ा मसला है जिसको चैनलाइज करने की ज़रूरत है, लेकिन ये सियासी इशराफियत इसको चैनलाइज नहीं करेगी और इसको नहीं लेके आएगी। फिर हमारे यहाँ जो ज़रिया तालीम है इस पर भी बहुत डिबेट होती है। हमारे यहाँ जो नेशनल लैंग्वेज उर्दू है, लेकिन इसके साथ इलाकाई ज़बानें भी अपनी जगह पे हैं, लेकिन हमारे यहाँ आप देखेंगे तो 10% जो तबका है वो अंग्रेज़ी ज़बान में तालीम हासिल करता है, और बाकी जो हैं वो जो 85 से 90% जो लोग हैं वो आम स्कूलों में जाते हैं और आम स्कूलों में तालीम हासिल करते हैं। तो जिसकी बिना के ऊपर वो उन ओहदों पर नहीं पहुंच पाते जहाँ पे
اشرافیہ کے بچے پہنچتے ہیں اور ان کلیدی عہدوں کی جو پھر ساری پوسٹیں ہیں وہ صرف اشرافیہ کے پاس رہ جاتی ہیں. اکا دکا کوئی جو ہے وہ عام لوگوں میں سے آگے نکلتا ہے کسی طرح سے، لیکن میجورٹی ہمیں پھر جو بیکورڈ علاقوں سے جو بچے ہیں وہ اسی طرح تعلیمی استعداد میں پیچھے نظر آتے ہیں. قومی زبان کا ایک اہم سوال ہے ہمارے ہاں، جس کو ابھی تک اس طرح انٹرٹین نہیں کیا گیا. ہمارا جو آرٹیکل ہے ان کا 251 وہ کہتا ہے کہ جو تمام کورسپونڈنس جو ہے وہ حکومت کی وہ اردو میں ہونی چاہیے، نیشنل لینگویج میں ہونی چاہیے، لیکن آپ کے سامنے ہے کہ ہماری جتنی کورسپونڈنس ہوتی ہے وہ انگلش میں ہوتی ہے. ہمارے جو فیصلے لکھے جاتے ہیں عدالتوں میں وہ انگریزی زبان میں لکھے جاتے ہیں. جو بیوروکریسی کی کنورسیشن ساری ہوتی ہے، جو ساری ریٹن ہوتی ہے، وہ ساری انگریزی زبان میں ہوتی ہے. تو جس کا مطلب یہ ہے کہ سیاسی اشرافیہ وہی جو 10% بینیفیشریز ہیں اپنے بچوں کو وہی رکھنا چاہتی ہے، اور عام جو لوگ ہیں وہ اس سرکل میں داخل ہی نہیں ہو پاتے. تو کمپیٹ کرنا کیا اور تعلیمی میدان میں آگے نکلنا کیا. تو اس ساری صورتحال میں ایک انقلابی تبدیلیوں کی ضرورت ہے کہ ہم ایک ایسا نیشنل کوریکولم لے کے آئیں جو تمام بچے پڑھیں. پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ کسی بھی قوم نے جو ترقی کی ہے وہ دوسری قوموں کی زبانوں میں ترقی نہیں کی. چائنا کی مثال ہمارے سامنے ہے، کوریا ہمارے سامنے، جاپان کی مثال ہمارے سامنے ہے. انہوں نے اپنی اپنی زبانوں میں ہی ترقی کی ہے. ایک وقت تک جسے آپ ثانوی تعلیم کہتے ہیں، پرائمری اور ثانوی جو تعلیم ہے وہ ساری کی ساری جو ٹیکنیکل تعلیم ہے وہ اپنی زبانوں میں کی جاتی ہے. پھر اس کے بعد ایک یونیورسٹی کی سطح کے اوپر جو مزید ریسرچ کرنا چاہتے ہیں وہ پھر اپنی زبانوں میں جاتے ہیں، انٹرنیشنل لینگویجز میں، جسے آپ انگلش میں جا سکتے ہیں اور پھر اس میں اپنی ریسرچ لے کے آ سکتے ہیں. لیکن بنیادی اور ثانوی جو تعلیم ہے وہ ساری کی ساری اپنی زبان میں ہوتی ہے تاکہ اپنی جو تہذیب ہے اس کو اجاگر کیا جا سکے. جب تک ہم اپنی تہذیب کو اجاگر نہیں کریں گے تب تک جو ہے وہ ہمیں ایک قوم بننے کا شعور کیسے پیدا ہوگا اور ہم تعلیمی طور پر کیسے ہم آگے نکل سکیں گے اور ہماری تعلیمی استعداد کیسے بڑھ سکے گی، یہ ناممکن ہے. تو یہ کچھ چند ایک بنیادی مسائل ہیں جو ہمیں درپیش ہیں اور جن کو حل کرنے کی ضرورت ہے. لیکن یہ حل جو ہے وہ کوئی عوامی حاکمیت کا ارادہ رکھنے والی قیادت ہی کر سکتی ہے. ان سیاسی اشرافیہ سے اس کی توقع نہیں ہے کہ یہ کوئی اس طرح کی بنیادی تبدیلیاں لے کے ہیں، بلکہ انہوں نے تو ایجوکیشن کو مہنگا کر دیا ہے، اس حد تک مہنگا کر دیا ہے کہ وہ تاکہ عام آدمی جو ہے، غریب آدمی ہے، اس کی پہنچ سے ہی دور ہو جائے. یونیورسٹی کی فیسیں بڑھا دی ہیں، کالجز کی فیسیں بڑھا دی ہیں، اسکولوں کی فیسیں بڑھا دی ہیں. سو ایک کرائسس ہے ہمارے ہاں. حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ جو ایجوکیشن ہے یہ تو فری ہونی چاہیے، ایجوکیشن فری ہونی چاہیے تاکہ ہم بہتر قوم پیدا کر سکیں اور ہم حقیقی معنوں میں ایک قوم بن سکیں. ہیومن رائٹ سے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.